अस्सलाम वालेकुम। फेयर एंड स्क्वायर नई नई चीज़ें सामने डेवलपमेंट्स आ रही हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म जारी किया है इलेक्शन कमीशन को कि 90 रोज़ में पंजाब में इंतखाबात कराए जाएं। एक तरफ तो अदालत का ये फ़ैसला है सियासत के हवाले से, यानी सियासी जो माहौल है उसके अंदर जो भी 12 PTI वाले अपनी दरख्वास्त लेके गए थे वो मंजूर कर ली गई, और दूसरी तरफ से आला अदालतों से ये हुक्म आया कि स्पीकर जो कौमी असम्बली ने 35 इस्तीफ़े कबूल किए थे वो अपनी फाइनलिटी अटेन कर चुके हैं, लिहाजा उनका वो मौक़िफ़ सही नहीं है। जो 35 MNA हजरात जो थे PTI के, तो उन्होंने कहा था कि हमारे इस्तीफ़े जो हैं वो गलत स्पीकर ने कबूल किए हैं, तो वो सेटिसाइड हो गया उनका। वहाँ PTI को रिलीफ नहीं मिला, यहाँ मिल गया। अच्छा, बहरहाल इस पर तो कोई रायज़नी की भी नहीं जा सकती। गो के जो फ़ैसला होता है वो एक पब्लिक प्रॉपर्टी होता है, उस पर फिर कमेंट दिया जा सकता है। तो इसलिए मैं बाज़ औक़ात अक्सर हम सब दोस्त कहते हैं कि सियासत, अदालत, मईशत, ये सब चीज़ें जुड़ी हुई हैं आपस में। बहुत से ऐसे चीज़ें हैं पाकिस्तान के, कई ऐसे आपको पता है बड़े बड़े मुआहदे, वो रिको डेक का हुआ, वो करके का हुआ, जिसमें हमें बड़ी बड़ी पेनल्टीज़ भी पड़ी और कुछ हमें कम भी हो गई, लेकिन बहरहाल उसमें हजीमत उठानी पड़ी बैन अल-अक़वामी सतह पे। उसमें भी अदलिया की तरफ से कुछ ऐसे फ़ैसले किए गए आला अदालतों की तरफ से जो इंतहाई परेशान कुन थे मुल्क के लिए, रियासत के लिए, स्टेट के लिए, इस कौम के लिए। इसमें मुझे कोई साहब बता रहे थे कि एक बाकायदा हमारे वो माजी के एक जज साहब थे कि उन्होंने इस तरह का भी फ़ैसला दे दिया था जिससे पाकिस्तान को अरबों रुपए की जो एक्सपोर्ट थी, और वो इधर खैबर पख्तूनख्वा के अदालत में से फ़ैसला आया था। अब की बात नहीं है, काफ़ी देर की बात है, और लेकिन बहुत पुरानी भी नहीं बात, यानी गुज़िश्ता चंद सालों के अंदर हुआ कि उससे बहुत नुकसान हुआ। तो क्या हमारा ये वाकई सोचने वाली बात है कि आइन की तशरीह, कानून की तशरीह के अंदर इस चीज़ की गुंजाइश मौजूद होती है कि एक मुआहदा अरबों डॉलर का कहीं मुल्क और दूसरा मुल्क आपस में, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, रियासत से रियासत मुआहदा करती है, तो 2 या 3 या 4 जज साहिबान, वो यकीनन वो दानिश का एक मरकज़ होते हैं, मराकज़ होते हैं जो जज साहिबान, लेकिन ये पूरे की पूरी रियासत का एक बहुत बड़ा फ़ैसला जो दूसरी रियासत के साथ कोऑपरेशन करता है उसको बिल्कुल रद्द कर दिया जाता है। तो मेरा ख्याल है ये बातें वाकई सोचने वाली हैं। क्या दुनिया में कोई ऐसा आइन इतना परफेक्ट है जिस तरह का हम अपना पाकिस्तान का आइन बनाना चाह रहे हैं कि हर आए रोज़ में कोई नई तशरीह सामने आती है जो मुख्तलिफ होती है पहले से भी, और उसके बाद फिर कोई तशरीह उसी एक कानून, उसी आइन की शिक्की आ जाती है जो उससे मुख्तलिफ होती है। मुझे याद पड़ता है मेरी चौधरी अल्ताफ़ जो थे मरहूम पंजाब के गवर्नर, उनसे दोस्ती थी, उनके यहाँ जाता था जब गवर्नर थे। वो आर्टिकल 104, ये हो चुके, मैं आर्टिकल्स का या आइन का माहिर नहीं हूँ, लेकिन 104 मुझे मेरी मेमोरी में फ्रेश है, जो असम्बलीज़ की तहलील और दीगर इस तरह के मामला से मुतल्लिक़ होते थे पहले। ये इसके करीब करीब और भी आर्टिकल्स हैं इसी 104 चैप्टर के 5, 6, 7 आगे, जो आजकल भी ज़ेर गौर और ज़ेर बहस हैं। तो वैसे एक सवाल जन्म देता है कि दुनिया का कोई ऐसा आइन कानून है जिसमें कोई सुकम नहीं होता, इतने कोई सुपीरियर ब्रेन्स होते हैं? ऐसा नहीं होगा, वहाँ भी होता है, लेकिन वहाँ फिर रवायात जो होती हैं अच्छी जमहूरी या खुशगवार रवायत कह लें, जिसमें तहम्मुल व बुर्दबारी और मुल्क को, रियासत को बचाने का तस्वर होता है, नेशनलिज्म होती है कि जो बैन अल-अक़वामी मुआहदे हैं उनको स्क्रैप करने का जज्बा नहीं होता, जज्बा शहादत कह लें कि हर चीज़ को तोड़ने का, मरोड़ने का जज्बा, कि जी बस चूँकि मेरे पास इख्तियार है फ़ैसला करने का, तो मैं बस कहूँगा जी मेरी तशरीह ये है, लिहाजा इस मुआहदे को बंद कर दिया जाए। तो मेरा ख्याल ऐसा नहीं होता। ये कमियाँ ज़रूर हैं कि हमारे यहाँ वो नेशनलिस्टिक अप्रोच नहीं है कि जहाँ मुल्क को, कौम का फ़ायदा है वहाँ उसको कैसे टैकल करना है। अब मैं ये जो बात कर रहा हूँ, रियासत, ये सियासत, मईशत, अदालत, ये सब चीज़ें देखें, जैसे मैंने अभी बताया रिको डेक और कारके और इस तरह के मुआहदे जो थे, इसमें मईशत में अदालत तो आ गई और सियासत में तो अदालत आई हुई है पहली। तो दस्तबस्ता माफ़ी मांग के कह रहा हूँ, ज़ाहिर है, लेकिन अदालत के पास जब कोई आइनी पटिशन जाएगी तो फ़ैसला तो आएगा, लेकिन सवाल वही है फिर कि ये फ़ैसले इस तरह अचानक आ रहे हैं जो यकसर मुतज़ाद भी होते हैं या किसी एक सिचुएशन से बिल्कुल बरक्स होते हैं। मसलन कि अब अदलिया ने भी कहा था पिछले दिनों, आला अदलिया की तरफ से कहा गया कि अगर इलेक्शन कराए गए बहुत जल्द अनकरीब
تو وہ ججز فراہم نہیں کر سکیں گے ایز ریٹرننگ افسر یا جو ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر ہوتے ہیں. تو اس میں ٹھیک ہے حکومت کو تو آپ کوس سکتے ہیں جی وزارت خزانہ نے کہا, وزارت داخلہ نے کہا ہم سیکورٹی نہیں دے سکتے, ہم پیسے نہیں دے سکتے الیکشن کے لیے, ان کا تو خواہش ہوگی, لیکن یہاں تو عدالتوں نے بھی کہہ دیا. اب اس کے بالکل یکسر مختلف یہ فیصلے آ گئے کہ اب الیکشن کرائے جائیں. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو آپس میں تضاد ہے یہ کس طرح ریزالو ہوتا ہے, کون سے فورم پہ جا کے ہوتا ہے, کون سا فورم کس طرح نیشنلسٹک اسپرٹ کے ساتھ آگے چلتا ہے. تو جیسے میں بات کرتا ہوں سیاست, معیشت, عدالت, اس سے ہٹ کے جو صحافت ہے وہ بھی اپنا پورا رنگ دکھا رہی ہے, پورے جوش خروش پہ ہے, عجیب عجیب کالم لکھے جا رہے ہیں. مجھے یاد پڑتا ہے میرے ایک دوست بڑے اچھے عہدے پہ فائز ہیں اخبار میں, یعنی بلکہ اپنا اخبار بھی نکالتے ہیں, اردو جرنلسٹ ہیں اور میرے ساتھ کافی دیر سے ان کا تعلق رہا ہے. وہ ایک دن ایسے پھڑ مارنے لگے کہ یار میں فلاں جو صاحب ہیں جنرل, ان دنوں DGIAS سے ہی ہوتے تھے, جنرل شجاع پاشا, وہ میرے کورس میٹ رہے میرے نیشنل سیکورٹی ورک شاپ میں. 5 ہفتے ہم کٹھے ایکسچینج آف ویوز بھی کرتے رہے, میرے آرٹیکلز کالمز اخبار کے پڑھتے تھے اور ویوز ہم ایکسچینج کرتے تھے, ایک دوسرے کی درستگی بھی کر لیتے تھے. اور کوئی عرض نہیں ہوتا کہ اس میں کوئی DGIAS ہی, ان دنوں ویسے وہ بریگیڈیئر کی یونیفارم پہنتے تھے, بعد میں میجر جنرل ہو گئے, بعد میں وہ DGIAS ہوئی ہے اور اس کے بعد ملاقاتیں نہیں. اس حوالے سے کوئی جرنلسٹ جرنیل کی ملاقاتیں نہیں تھی, کسی جھنڈے کے تحت نہیں تھی, جیسے ایک دو دوست ہوتے ہیں, کورس میٹ ہوتے ہیں, اس حوالے سے. تو میں نے ان کو ایک دوستی کے انگ میں کہا جب وہ DGIAS تھے کہ جی وہ آپ سے فلاں جرنلسٹ یا آپ کے ملا تو وہ یہ انفارمیشن دی. جب بات ٹیلی کی گئی تو وہ کسی کو نہیں ملا تھا, نہ چھوٹی سطح پہ نہ بڑی سطح پہ, لیکن پھٹ اس کی کامیاب تھی. جیسے اب پھٹ بڑے بڑے کالم بھی پھٹ والے ہوتے ہیں, بڑے بڑے جرنلسٹ جو ہیں وہ سنیفنگ کر لیتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی وہ سنیفنگ جرنلسٹ کہہ لیں, وہ سونگ کے بتا دیتے ہیں کہ جی ہوا کا رخ کدھر ہے, فلاں طریق کو فلاں بندہ جو ہے وہ پکڑا جائے گا, وہ گرفتار ہو جائے گا, فلاں کو فلاں جرنل نے سپورٹ کیا, اور یہ میری بات اندر کی خبر ہے. اندر کی بھی خبر ہوتی ہے, باہر کی بھی ہوتی ہے بعض کا. اب ایک صاحب نے کہا جی 5000 جو لوگ ہیں افسران ہیں, آفیشلز جو ہیں, جن میں افسر بڑے بھی ہیں, درمیانے بھی ہیں, چھوٹے بھی ہیں, NCOs بھی ہیں, JCOs بھی ہیں, انہوں نے پاکستان آرمی سے ان بلاک ریزائن کر دیا. جب میں نے یہ بات بریگیڈیئر آصف صاحب جو ڈائریکٹر ہیں پنجاب کے ISPR کے, ان سے کی, انہوں نے کہا جی ایک سنگل ریزگنیشن نہیں ہوئی. اور یہ ویسے بھی لاجیکل سی بات ہے سمجھنے والی, لیکن وہ وادی گئی, ہوائی کی طرح چھوڑی گئی. وہ سونگنے والے جو ہمارے جرنلسٹ ہیں, سنیفنگ جرنلسٹ, تو یہ سنف جرنلسٹ جو ہیں یہ بھی ایک میرا خیال ہے اپنا بھی لچتلے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے کبھی ریاست اس طرف چل پڑتی ہے, کبھی معیشت اس طرف چل پڑتی ہے. تو پارٹ آف دی پرابلمز ہیں یہ سب لوگ ہمارے. تو اب اس طرح کے کئی چیزیں چھوڑ دی جاتی ہیں. میں نہیں یہ کہتا, ہم لوگ کرتے رہے ہیں, اندرونی خبریں بھی آتی ہیں, لیکن یہ ایسے ہی ہے کہ جب آپ کو پتہ ہو کہ فلاں لیڈر یا کوئی بڑا پاپولر آدمی ہے وہ سخت بیمار ہے, تو ڈاکٹر نے کہا جی کہ آپ ان کا چند گھنٹے کے مہمان ہیں, تو آپ اچانک خبر لگا دیں گے سبقت لے جانے کی کوشش میں کہ لو جی سب کو میں مات دینا چاہتا ہوں کہ میرے پاس سب سے پہلے خبر آئی. تو آپ کہتے ہیں یار وہ مر گیا, ہو سکتا ہے اگلے دن وہ مر جائے, تو اس میں آپ کی بیجا ہو جائے گی. وہ کہیں گے جی لو جی وہ خبر سونگ لینا ہے جی, وہ آ کدھر جا رہی ہے, وہ سونگ لیتا ہے کہ جی آج اتنی بڑی تعداد میں اس کا کراؤڈ تھا, وہ سونگ لیتا ہے کہ جی وہ باہر امریکہ سے یہ معاملات ہو رہے تھے. یعنی میرا خیال ہے جو CIA میں کام کرنے والے جو ڈائریکٹر ویکٹر ریٹائر ہونے کے بعد وہ اپنے آرٹیکلز اپنی کتابیں چھاپتے ہیں, تو اگر ہم کوئی کتاب اس طرح کی چھاپیں, ہمارے جرنلسٹ بھائی جیسے میں خود بھی اس شعبے میں ہوں, تو میرا خیال اس میں بھی بڑے انکشافات ہوں گے اور بڑے تضادات ہوں گے.